रब कायनात ने जिब्रील को भेज दिया। मेरे नबी पे सारे वही नमदार हुए, ये बैठ गए। मेरे करीम आका ने थोड़ी देर बाद सरे अनवर उठाया तो ये आया बरकत अल्लाह फरमाई, ईमान वालों सुन लो। रब करीम फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना, ईमान वालों खबरदार खबरदार, आइंदा राइना कहना ही बंद कर दो। वक़ूलू उन्ज़ुरना, बल्कि अगर कोई बात पूछना हो तो अर्ज किया करो या रसूल अल्लाह उन्ज़ुरना, अल्लाह के नबी निगाह करम फरमाइए। वस्माऊ, और गौर से सुन लो, जिससे आइंदा राय ना कहा। वलिल काफिरीना अज़ाबुन अलीम, हम उसको काफिर करार देकर दर्दनाक अज़ाब के हवाले कर देंगे। बहुत इज्जत वाले मेरे भाइयों, यहाँ बात बहुत काबिल गौर है, मैं आपकी तवज्जो चाहूंगा। रसूल मुस्लिम रहमत आलम को यहूदियों ने चरवाहा कहा। रबी करीम ने फरमाया अगर आइंदा किसी ने चरवाहा कहा, और ये हुक्म किन को था? सिद्दीक को, फरूक को, उस्मान वाली, सादो मिक़दाद को। यही बारगाह साथ बाबे बैठे रोते थे ना, उनको फरमाया खबरदार आइंदा ना कहना। अगर किसी ने कहा तो काफिर करार दे दिया जाएगा। और तेरी मेरी हैसियत क्या है? वो आसमानी रुश्द व हदायत के दरख्शां सितारे थे बारगाह साथ बाब में जो बैठे थे, उनको कहा गया खबरदार तुम भी राय ना नहीं कह सकते। बात जो काबिल गौर है वो ये है कि रसूल रहमत ने बताइए भला बकरियां चराई हैं कि नहीं चराई? बता दो, चराई है ना? तो बकरियों के चराने वाले को क्या कहते हैं? चरवाहा। बात तो झूठ नहीं थी, बताइए भला। भाई नवा फिक्रिया है ना, बात सच्ची थी कि झूठी चरवाहा। मेरे नबी ने बकरियां चराई है कि नहीं चराई? मेरे भाई यहाँ तक एक दिन का जिक्र है मेरे और आपके करीम आकर रसूल मुस्लिम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा करम की मैयत में कहीं तशरीफ ले जा रहे थे, एक जंगल से गुजरे। पीलू का दरख्त, अराक अरबी में से कहते हैं, जिसकी जड़ की मिसवाक हम करते हैं, पीलू का दरख्त। गर्मी का मौसम था और उसके नीचे पीलू के फल, उसको भी पीलू कहते हैं, जिस तरह आम का दरख्त होता है आमी फल उसके कहते हैं। पीलू का फल जमीन पर गिरा हुआ था। ये छोटे छोटे दाने होते हैं जिस तरह मको के दाने। मेरे करीम आका के सहाबा किराम चुनने लगे खाने के लिए, इस फल को खाने के लिए चुनने लगे। तो मेरे नबी ने इरशाद में, ओए काले काले स्याह स्याह वो चुनना, जो जामनी रंग के है ना वो ना चुनना, काले काले स्याह स्याह चुनो, ये ज्यादा रसीले होते हैं, ज्यादा मीठे होते हैं। सहाबा किराम ने चुनने बंद कर दिए, उठ के खड़े हो गए। या रसूल अल्लाह आप किस चीज की खबर दे रहे हैं? आपको कैसे पता चला कि ये जो रसीले होते हैं, जो काले रंग के होते हैं, आपको कैसे पता चला? इसका पता तो चरवाहों को होता है, आपको कैसे पता चला? सुन के मेरे नबी मुस्कुरा दिए, फरमाने के बकरियां हमने भी चराई हैं। बकरियां अल्लाह के नबियों ने चराई हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बकरियों के चरवाहे थे और उनकी बकरियों की तादाद कितनी थी? मैंने अपनी गुनाहगार आंखों से पढ़ा कि आपकी बकरियों के रखवालों की तादाद हजारों में थी, सैकड़ों में नहीं, हजारों में चरवाहों के न जो रखवाले थे बकरियों के, उनकी तादाद थी। बकरियों की तादाद कितनी होगी? हजरत इब्राहीम के लफ्ते जिगर हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम भी बकरियां चराया करते थे। अल्लाह ताला आपको हरमैन शरीफैन की ज़ियारत का शर्फ अता फरमाए। हरमे काबा हाज़री दें तो एक छोटी छोटी दीवार है ना हरमे काबा के मीज़ाब रहमत, वो परनाले की जानब, जिसको हतीम कहते हैं। इसका दूसरा नाम हजर इस्माईल है। इस जगह हजरत इस्माईल की बकरियों का बाड़ा हुआ करता था। 1 मीटर हिस्सा हरमे काबा का है, बाकी हिस्सा हजरत इस्माईल की बकरियों का बाड़ा था, जिस जगह आज हम एक दूसरे से लड़ते हैं नमाज पढ़ने के लिए। हजरत इब्राहीम के दूसरे बेटे हजरत इसहाक भी बकरियां चराया करते थे। हजरत इसहाक के बेटे हजरत याकूब भी बकरियां चराया करते थे। हजरत याकूब के 11 बेटे बकरियां चराया करते थे और हजरत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को बकरियां चराने के लिए बहाने के साथ साथ ले गए थे। ऐसे था कि नहीं? फिरौन लईन के दरबार से जब हजरत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह बाहर तशरीफ ले गए मदियन में, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में तशरीफ ले गए, तो 12 साल तक हजरत शुएब की बकरियां चराते रहे हैं।
آپ میں اکثر احباب جنہوں نے قرآن کریم کی تفسیر کا مطالعہ کیا ان کو پتا ہوگا کہ جب موسیٰ کلیم اللہ وہاں تشریف لے گئے تھے تو دو لڑکیوں کو دیکھا تھا کہ اپنی بکریوں کو لے کر ایک طرف کھڑی ہیں، کنویں سے بکریوں والے اپنی بکریوں کو پانی پلا رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے پوچھا تھا تم ایک طرف کیوں کھڑی ہو؟ انہوں نے کہا تھا کہ یہ پانی پلا کے چلے جائیں گے، بچا کچا پانی ہم اپنے بکریوں کو پلائیں گے۔ یہ دونوں بیٹیاں حضرت شعیب کی تھیں۔ حضرت شعیب پہلے بکریاں چرایا کرتے تھے، وہ نابینا ہو گئے، اب ان کی بیٹیاں بکریاں چراتی تھیں۔ موسیٰ کلیم اللہ آئے تو 12 سال تک موسیٰ کلیم اللہ ان کی بکریاں چراتے رہے ہیں۔ بکریاں چرانا تو سنت انبیاء ہے، میرے نبی نے بھی چرائیں۔ پھر رب کہتا چرواہا کہا تو کافر قرار دے دوں گا۔ بات سچی ہے کہ جھوٹی؟ اب صاحب سمجھ تو ویسے آ رہی ہے یار، گل سچی ہے کہ جھوٹی ہے؟ پنجابی بہت ہی سمجھ آتی ہے۔ ہاں جی، گل سچی ہے کہ جھوٹی ہے؟ حضور نے بکریاں چرائیاں تے بکریاں چرانے والوں نے کی کہندے نے چرواہا، تے جے نبی نو چرواہا کہو گے گل سچی کی تے جھوٹی گئی۔ رب کی کہنا جے سچی گل کی تے میں کافر قرار دے دیاں گا۔ مولا عجیب گل نہیں، اگر تو نے ان کو چرواہا نہیں کہلوانا تھا تو بکریاں نہ چرانے دیتا۔ تیری مرضی ہے نا، میں یہاں بیٹھا ہوں، میرے رب کی مرضی ہے، چاہے تو بیٹھنے دے چاہے مجھے ختم کر دے، اس کی مرضی ہے نا۔ میں تو بول نہیں سکتا اپنی مرضی کے ساتھ، چاہے تو میری زبان بند کر دے، میں دیکھ رہا ہوں، چاہے تو آنکھیں دے، چاہے جو چاہے وہ ہو جاتا ہے۔ وہ بکریاں نہ چرواتا، یاد رکھیے میرے کریم آقا نے باقاعدہ بکریاں نہیں چرائی ہیں۔ عموماً ایسے ہوتا تھا حضرت سیدہ حلیمہ سعدیہ کے بیٹے بکریاں چرانے کے لیے چلے جاتے، میرے نبی بھی ساتھ چلے جایا کرتے تھے۔ مولا نہ جانے دیتا، نہ بکرے چرواتا۔ یاد رکھیے بہت ہی باریک مسئلہ ہے، اب میں جو آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ بکریاں چرائی ہیں لیکن چرواہا کہو گے تو کیا ہر مرتبہ؟ جی نہیں، سنیے، اگر آپ بیان واقعہ کے لیے کہیں گے، واقعہ بیان کرنے کے لیے یہ جملہ کہیں گے کہ اللہ کے نبی نے بکریاں چرائی ہیں، بکریاں چرانا سنت انبیاء ہے، سنت ہے بکریاں رکھنا، بکریاں چرانا کوئی گناہ نہیں ہے۔ میں نے کیا کہا؟ کوئی گناہ نہیں ہے۔ بات بہت سمجھنے کے لائق ہے، بہت باریک بات ہے۔ اگر آپ بیان واقعہ کے لیے کہیں گے کہ اللہ کے نبی نے بکریاں چرائی ہیں، گناہ نہیں ہے، اگر عزت کم کرنے کے لیے کہیں گے وہ کیا ہے بکریوں کے چرواہے، تو اب کافر ہو جاؤ گے۔ میری بات کی سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ جسے سمجھ نہیں، آپ ہاتھ کھڑا کریں، جسے سمجھ نہیں آئی وہ ہاتھ کھڑا کریں، جسے سمجھ نہیں آئی وہ ہاتھ کھڑا کریں۔ سب کو سمجھ آگئی ہے؟ اگر بیان واقعہ کے لیے کہیں گے نبی نے بکریاں چرائی ہیں تو گناہ نہیں ہے، لیکن عزت کم کرنے کے لیے کہیں گے وہ بکریوں کا چرواہا تھا تو کافر ہو جائیں گے۔ نبی بشر ہے، حقیقت یہی ہے۔ کیا بھلا نبی بشر ہے؟ حقیقت یہی ہے۔ اگر ہم نبی کو بشر نہ مانتے تو ان کا میلاد کیوں مناتے؟ ان کی ولادت کا ذکر کیوں کرتے؟ ان کی والدہ آمنہ خاتون کیوں مانتے؟ ان کے اباجی عبداللہ کیوں مانتے؟ ان کے نواسے حسنین کریمن کیوں مانتے؟ مجھے میرے نبی کی نسل سے کیوں کون کہتا؟ اگر ہم اپنے آقا کو بشر نہ مانتے، بیان واقعہ کے لیے کہے بشر ہیں لیکن عزت کم کرنے کے لیے ہمارے جیسے بشر کہیں گے تو کافر ہو جائیں گے۔ وہ بات سمجھ آئی کوئی کہ نہیں آئی؟ بات سمجھ آ گئی؟ اگر بیان واقعہ کے لیے کہے کہ وہ بشر ہے تو بالکل حقیقت ہے، بشر ہی ہے، لیکن اگر عزت کم کرنے کے لیے کہیں گے وہ ہماری طرح کے بشر ہیں، ان کی عزت اتنی کرو جس طرح اپنی ہے، تو کافر ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر بیان واقعہ کے لیے کہیں کہ چرواہے ہیں تو حلال ہے، اگر عزت کم کرنے کے لیے کہو گے تو کافر ہو جائیں گے۔ رب برداشت نہیں کرتا میرے نبی کی ذرا بھی تحقیر کو۔